बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त ठीक होंगे। मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट, आपका कुक शान मलिक, और आप देख रहे हैं हमारा चैनल माय फूड सीक्रेट्स। तो आज हम बनाने लगे हैं जनाब एग वाइट कौरमा। चिकन कौरमा सुना होगा, बीफ कौरमा सुना होगा, आज हम बनाएंगे एग वाइट कौरमा। वाइट कौरमा कैसे बनता है, इसमें क्या क्या चीज़ें डलती हैं, कौन कौन से अज्जा इसमें शामिल करेंगे, सारा कुछ आपके साथ शेयर करता हूँ। वीडियो के साथ जुड़े रहें और वीडियो को एंड तक देखें। तो आइए चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो सबसे पहले इसमें शामिल कर लेंगे कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल शामिल कर लेंगे तो कुकिंग ऑयल को होने देंगे जी गरम। तो फिर इसमें बाकी के अज्जा शामिल करेंगे। एग वाइट कौरमा बहुत ही मज़े का बनता है, बहुत ज़बरदस्त रेसिपी है। कौरमा है और है भी एग का। तो अभी इसमें शामिल कर लेंगे जनाब सबसे पहले लहसुन अदरक का पेस्ट, और इसको अच्छी तरह भून लेंगे। इसको भूनने की तकरीबन 1 या 2 मिनट तक जो है ना इसको भूनेंगे, ताकि इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाए और उसका कच्चापन जो है ना ख़त्म हो जाए। रेसिपी को ज़रूर घर में ट्राई करें। एग वाइट कौरमे की रेसिपी है, बहुत ज़बरदस्त रेसिपी है और बहुत ही आसान है। और अब इसमें शामिल करेंगे जनाब प्याज। याद रहे कि हम वाइट कौरमा बनाएंगे तो इसमें आपने ना लाल मिर्च शामिल करनी है और ना हल्दी पाउडर शामिल करना है, नहीं तो उसका कलर जो है ना वो ख़राब हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह जी। प्याज को भी अच्छी तरह भून लेंगे और बिल्कुल इसको ज़बरदस्त तरीके से आज तैयार करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, प्याज हमारा ब्राउन हो चुका है, ये देखें माशाल्लाह। तो अभी हम इसमें शामिल करेंगे जी टमाटर। आज हमारे हाथ बहुत तेज से चल रहे हैं, ज़बरदस्त रेसिपी है जी। ट्राई करें, मेहमानों के कोई आ जाए तो उनको भी खिलाएं। और यहाँ पे लगाएं थोड़ी देर के लिए दम इसको। आय हाय हाय, ज़बरदस्त जी माशाल्लाह। ये देखें टमाटर हमारे बिल्कुल नरम हो चुके हैं। मसाला आज हम तैयार करेंगे और वीआईपी तैयार करेंगे, ज़बरदस्त किस्म का। आज ऐसा अंडों का कौरमा तैयार करेंगे कि अभी इसमें शामिल करेंगे जनाब नमक। नमक डाल लीजिए आधी चम्मच, और आपको जितना नमक ज़रूरत हो मतलब आप अपने हिसाब से शामिल कर लेंगे। इसमें लाल मिर्च और हल्दी पाउडर तो बिल्कुल नहीं डालना। वो डालेंगे तो इसका जो वाइट है ना वो ख़त्म हो जाएगा। टमाटर और प्याज को बिल्कुल मेल्ट कर दें, ऐसे जो है ना इसको साथ साथ। ये देखें कितनी ज़बरदस्त आज रेसिपी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, सारे सीक्रेट आपको बता रहा हूँ। वीडियो बहुत सारी बनी हुई है, चैनल पे पड़ी हुई है, चैनल पे विजिट करें, देखें। ये देखें, ये देखें, और क्या क्या मैं आपको अब बनाना सिखाऊं। ये देखें, आई ना मसाले की लुक, कैसी ज़बरदस्त लुक आ रही है। अभी तो सिर्फ नमक शामिल किया है इसमें, अभी तो समझे कुछ भी नहीं डाला। इसको जितना लाएंगे टमाटर प्याज उतने ही जो है ना गल जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हमने ले लिए ये 5 अंडे। तो अंडे इसी तरह उबाल लेने हैं। उबाल के ना अंडे को यहाँ से बस पूरा नहीं काटना, इतना काट के ऐसे इसको बस ये चीज़ बनानी है, ताकि मसाला जो है इसके अंदर तक चला जाए। इसी तरह सारे अंडों को काट लेंगे। देखें, ये है सीक्रेट, ये सीक्रेट है बस, और क्या सीक्रेट है। सारे अंडे काट लेंगे।
یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ مسالہ ہمارا جو ہے نا کتنا پیارا تیار ہو رہا ہے. تو اس میں ابھی شامل کریں گے جی کالی مرچ. کالی مرچ جو ہے نا تھوڑی زیادہ ہی استعمال ہوتی ہے کیونکہ یہ اس طرح کڑوی نہیں ہوتی. اور شامل کریں گے جی اس میں 1 چمچ دھنیا پاؤڈر. مسالے کو جو ہے نا مزید بھون لیں گے. مسالہ ہمارا تیار ہو گیا تو ابھی ہم لے لیں گے جی کریم. اس میں شامل کریں گے جی کریم، مطلب ملائی جو ہوتی ہے نا کریم، وہ شامل کر لیں گے. الحمدللہ جی. یہ دیکھیں جی کریم شامل کر لی ہم نے. ابھی اس کو اچھی طرح مسالے کے ساتھ پکا لیں گے تاکہ کریم کا جو کچا پن ہے نا وہ ختم ہو جائے. فلیم ہم نے بالکل سلو کر دی ہے. اور ابھی اس کو 2 منٹ تک پکا لیں گے تاکہ اس کا جو کچا پن ہے نا وہ ختم ہو جائے. تھوڑی دیر کے لیے اس کو ڈھانپ دیں گے. تو ابھی اس میں شامل کر لیں گے جی 1 چمچ سفید زیرہ. جو مزید اس کے جو ہے نا ٹیسٹ میں اضافہ کرے گا. فلیم آپ نے بالکل ہلکی رکھنی ہے، جیسے ہی تیز کریں گے تو یہ گریوی جل جائے گی. دیکھیں نا ایسے سیکرٹ کوئی بتائے گا؟ ماشاءاللہ الحمدللہ. یہ دیکھیں ابھی ماشاءاللہ جی. دیکھیں ہماری جو ہے نا قورمے کی گریوی ہے نا، یہ دیکھیں وائٹ کتنی زبردست تیار ہوئی ہے. تو یہاں پہ اب اس میں شامل کریں گے جناب ہم یہ وائٹ کڑھائی مسالہ. یہ دیکھیں آہا ہا کیا بات ہے. یہ دیکھیں جی خوشبوئیں ماشاءاللہ جی. چمچ اس میں چلاتے رہیں گے نہیں تو یہ جو ہے نا ہماری گریوی جو ہے نا اس کے جلنے کا بھی خطرہ ہے. ساتھ ساتھ اس کو اسی طرح چمچ چلاتے رہیں. دیکھیں پیاز اور ٹماٹر بالکل نظر ہی نہیں آ رہی. یہ جیسے حلوے کو پکاتے ہیں نا اس طرح اس کو بھی. الحمدللہ جی ماشاءاللہ. یہ دیکھیں انڈے بالکل ریڈی ہیں. کتنی زبردست لک آئی ہے سالن کی. دیکھیں وائٹ قورمہ ہمارا جو انڈوں والا ہے بالکل ریڈی ہو گیا. تو اس کو ابھی ڈالیں گے پلیٹ میں. تو ہماری ویڈیو کو دیکھنے کا شکریہ. چینل کو سبسکرائب کیا کریں. اللہ تعالیٰ سب کے کھانوں میں برکت ڈالے. سب اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. الحمدللہ جی ماشاءاللہ. یہ دیکھیں گریوی ہماری بالکل ریڈی ہے. تو ابھی ہم اس میں شامل کریں گے جی پیارے پیارے گول گول انڈے. یہ دیکھیں ہم نے لیے ہیں 5 عدد انڈے.
آپ اپنے حساب سے دیکھ لیں، اور انڈوں کو بالکل جو ہے نا نرم ہاتھ سے یہ اس میں مکس کریں گے تاکہ انڈے ہمارے ٹوٹے نہ۔ یہ دیکھیں جی، ماشاء اللہ، الحمدللہ جی۔ دیکھیں انڈے ہمارے اتنے زبردست تیار ہوئے ہیں۔ اینڈ میں ڈالیں گے جی اس پہ پیاری پیاری سبز مرچیں، اور ان کو کوشش کریں کہ زیادہ نہ ہی ہلائیں، اور لگا دیں گے ہلکی فلیم پہ، ان کو لگائیں گے جی ہم صرف اور صرف 1 منٹ کے لیے دم، بس تو انڈے ہمارے بھی بالکل ریڈی ہو جائیں گے۔ دم کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ان کی لک کیسی آئی ہے۔